खबर शामिल करते हैं जंग से रिपोर्ट। राना शहबाज अजीज गुज़िश्ता रोज़ हज़रत पीर आगा काज़म गिलानी अल-मरूफ पीर पठान की नमाज जनाजा में लाखों लोगों ने माई हीर स्टेडियम में अदा की और गोजरा रोड अपने डेरे पर सुपुर्द खाक किया। फूल खानी के ख़त्म में हज़ारों मुरीदैन और अहले इलाका ने शिरकत की। सियासी समाजी वकला और सिविल सोसाइटी से तल्लुक़ रखने वाली अहम शख्सियात ने भी शिरकत की। उलमा, नात ख्वां, कारी, मुफ्ती और पीरों ने कसीर तादाद में शिरकत की। मानी शरीफ बाहू सुल्तान टोबा शरीफ के खुलफाए कराम ने खिताब फरमाया। ख़त्म पाक में उलमा मुफ्तियों ने खिताबात में आगा काज़म गिलानी अल-मरूफ पीर पठान की असल खसूसियात और इल्म दानिश के फ़ैसलों पर रोशनी डाली। सुन्नतुल जमात और ज़ेर सरपरस्ती मसाजिद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काविशों का जिक्र किया। आखिर में पीर आगा सलमान और ख़ानदान गिलानी के बुज़ुर्ग पीरों ने शिरकत की। पीर आगा मुस्तफ़ा गिलानी और पीर आगा अली हैदर गिलानी ने इंतज़ामात व लंगर का वसी एहतमाम किया। इस नवावे जे ओ पावे हथ फुल्ला विच हथ फुल्ला तो वध जावे, जे ओ खोले वल जुल्फां दे हथ राही राह भुल जावे। तौबा तौबा हुस्न सजन दा ओए जेदी जाल न चली जावे। आज़म ऐडा सोना माही न आया न किधरे आवे। आज़म ऐडा सोना माही न आया न किधरे आवे। बार बार स्पीकर की इंतजामात ऐलान सदा नज़म खिलाफ खबर अदा खबला हर सलाई कोशिश होती है मकबूल बाबा मेलमान और रातुन की तुम खलक सीधी यानी इधर इलाके खलक पंजाब खलक सियासी समाजी मशाइख उलमा दादी मुख मेलमाने भी बहुत इज्जत और को ढेर मेहरबानी इंतजामिया सरा मुकम्मल ताउन अल्हम्दुलिल्लाह। सतेजबानी आस्ताना आलिया पीर कोट शरीफ पीर तरीक़त किबला पीर सैयद मरातब अली इलानी शाह साहिब तशरीफ फरमा दी। अल्लाह रब्बुल आलमीन इज़्ज़त नवर की खतीब इस्लाम जमात अहले सुन्नत के मुजाहिद खतीब मुजाहिद अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना अल्लामा सजाद हुसैन फारूकी सियालवी साहब आप तशरीफ फरमा हैं। वाजिबुल एहतराम जनाब किबला अल्लामा मौलाना मोहम्मद रफ़ीक सियालवी साहब आप तशरीफ फरमा हैं। अल्लाह सबकी महत्वों को कबूल फरमाए। 5 मिनट के लिए मैं 5 मिनट का पारा गुजारिश करूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मुजाहिद अहले सुन्नत किबला अल्लामा मौलाना मोहम्मद असगर खान साहिब कादरी दीब तशरीफ रावड़ी और खुफल वक्त के बाद खुफल खिताबों की उलमा मशाइख देर कसीर तादाद की दी इंशाअल्लाह अज़ीज़ बमुद्दा कोशिश तक सी खुफल मशाइख और खुफल मुफ्तियानो उज़ाम बदे खिताब हुआ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। अज़ीज़ानो उलमाए कराम देर कसीर तादाद बानी मौजूद थी। मुस्तफ़ार हमनो सिद्दीक मख की दरियादिल वाई लेकिन फला हाज़री तम ख्वाहिश हो सैयदना पीर सैयद काज़िम आगा गिलानी साहब मुबारक बारगाह की फला हाज़री पेश को ज़बा खाली 2-3 मिनट फला हाज़री पेश कम उलमाए करामों सादात करामों पर इजाज़त सरा। इमाम ज़ाहबी तारीख़ुल इस्लाम की वाक़या नकल करे हज़रत मसूद अल-हमदानी दादी खपल ज़मानी यो वली तेरसवई इदी तसी बकल खलग रातलू लजी सर बजियाते किए तो
ډیر زیات ظلم به ورسره کېدو، ساده جامه کې به ګرځېدو، خو خلکو به دی ډېر بد رد ګاڼو چې کفر وایي، دا حضرت وایي. نو دی به په خپل مسند باندې ناست و، بنټن کې به ناست و، خلک به پرې اورېدل. لیکن دی خو ګرځي ساده لباس کې، خیرنو جامو کې ګرځي. لہذا دې ته موږ هغه مسند، هغه صدارت، هغه حضرت توب نه سوای ویلی. لیکن امام زاهبي د دې واقعه را نقل کړې. امام زاهبي ډېر عظیم محدث تېر سوی، فن حدیث کې د دې یو ډېر اعلی او عظیم نوم ده. دی لیکي یې هر سړی بې معافه و، هر سړي ته ویل چې صحیح ده بس پرې بې شو. لیکن چې کله دی وفات شو، امام زاهبي لیکي نبی علیه الصلاة والسلام قبر مبارک کی ورته پیش شو. الله رب العزت چې کله فرشتي ورته راولېږلې، منکر نکیر سوال پې وکړو، بیا رب کائنات سوال پې وکړو. چې فرشتو کله سوال پې وکړو، حضرت مسعود حمدانی رحمت الله تعالی علیه باندې دی ورته الله رب العزت ته چې څه معامله به وشي. الله رب العزت جواب ورته واوري. د اولیاء کرامو، د سادات کرامو هغه سید هم نو، حضرت مسعود حمدانی یو عام پیر او حضرت و، لیکن چې قبر ته ولاړی، هغه مرتبه، هغه مقام، هغه رتبه رب کائنات ورکړله چې په دنیا کې به تا ته خلکو بد رد ویل، حالانکه د دغو شیانو لایق نه وې، لایق خو د مسند صدارت وې، لایق خو د ډېر غټ عزت او اکرام او احترام وې. لیکن الله رب العزت چې کومه وعده او کوم قول ولیانو سره کړی، الله هغه په محشر کې پوره کوي. الله رب العزت ورته وویل اے مسعود حمدانی، په کائنات کې، په دنیا کې خلکو له تا سره ظلم کو، زیاتې یې کولې، بد رد یې ویل درته، تا به هر سړي ته وویل ما معاف کړی ورځه ولاړ شه. نن رب کائنات مسعود حمدانی گزری ہوئی باتوں کو یاد نہیں کیا جاتا، تیری خبری نہ دو ورځه ولاړ شه، جنت ته ما ته معاف کړی. الله ولیانو ته په کم نظر باندې کتل، دا د رب کائنات هغه فرامینو ته په کم نظر کتل دي. نو الله رب العزت دی پیر سیدنا کاظم آغا جان مبارک درجات بلند وګرځوي او د دې فیض او برکات تا قیامت جاری او ساری وساتي. الله رب العزت دی باقی سادات کرام د موږ پیران، د موږ مرشد کریم، دا دی الله رب العزت د موږ سرو باندې د دې سایه تابع تا قیامت ساتي. نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، ماشاءاللہ زندہ دزڑ پھٹول مینا پیغمبرا درجار مکڑے حسینہ پیغمبرا دزڑ پھٹول مینا پیغمبرا درجار مکڑے حسینہ پیغمبرا قربان چیزڑ کدن کی دی پزڑوم تر مورا پلار شیرنا پیغمبرا قربان چیزڑ کدن کی دی پزڑوم تر مورا پلار شیرنا پیغمبرا او د دې امت په غم کې پخوته ولاړه د دې امت په غم کې پخوته ولاړه ستا د جبین وینا پیغمبره درجار میکړې حسینه پیغمبره ستا د جبین وینا پیغمبره درجار میکړې حسینه پیغمبره او دښمن دې هم قایل په اوصافو دښمن دې هم قایل په اوصافو صادق مخلص امینا پیغمبره
हसीना पैगंबरा दिजड़ पटोला मीना पैगंबरा दरजार निकले हसीना पैगंबर। जारी है, हर एक अपनी तरफ से दुआएं पीर साहब को पढ़कर बख्श रहे हैं और ये सिलसिला जारी रहेगा। अभी मैं इख्तितामी एक छोटी सी दुआ करूंगा, उसके बाद हर एक सैयद काज़िम आगा मरहूम और मक़फूर के दस्तरखान के मेहमान की हैसियत से लंगर नोश फरमाएंगे और इन तकारीब का इख्तिताम हो जाएगा फिलहाल के लिए। लेकिन हमें दिल में हमेशा उनको याद रखना है, क्योंकि वो सब के मौसम थे और ये एहसान क़यामत तक हमारे ऊपर कर्ज रहेगा। और अगर हम इसको अदा करना चाहें तो नहीं कर सकते हैं। मैं हल्फन कहता हूं कि मुझे ये एहसास होता है कि पीर साहब मरहूम सैयद काज़िम आगा की बुजुर्ग शख्सियत के एहसानात ये हमारी मुख्तलिफ अक़वाम और क़बाइल किस तरह से अदा करेंगे। बहरहाल हमें गुजारिश ये करनी है कि अल्लाह सैयद काज़िम आगा को मग़फ़रत करे और बख्शिश करे और सैयद काज़िम आगा अपने एहसानात हमें बख्श दे। अभी एक दुआ करते हैं, बस दुआ बुलंद करें। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा तहहर क़ुलूबना वस्तर अयूबना वश्फ़ा मरज़ाना इस्लह दीनना व दुनियाना व आखिरतना वहफ़िज़ ईमानना वल क़ुलूबना वल अब्दानना वल बयूतना वल बिलादना वल बिलादिल मुस्लिमीन। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनत व फ़िल आखिरति हसनत व क़िना अज़ाबन नार क़िना अज़ाबल क़ब्र क़िना अज़ाबल यौमिल मीज़ान व अदख़िलना फ़ी जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ या गफ़ार या रब्बल आलमीन। रब्ब ला तज़रनी व अंतल ख़ैरुल वारिसीन ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन वल आक़िबतुल मुत्तक़ीन व सलातु व सलाम अला ख़ातमिन नबिय्यीन व अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका अरहमर राहिमीन। د څومره پړایي سي خلکو را لېږلې ده د مدرسو له طرفه قرآن پاک دي اوراد دي څومره څه هم ویل سوي دي بابا صاحب مبارک یې هغو لپاره یو خصوصي دعا وکړي. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. إله العالمین دا قرآن پاک سپاره ختمونه سوره یاسین چې څومره هم ذکر او اذکار لیکل سوی را لیږل سوی د پروردګار عالم دا ټول قبول او منظور وګرځي. ثوابونه یې هغه سه مبارک تر ورسوي، درجات یې بلند کړي. وصلی الله تعالی علی حبیبه محمد وعلى آله وسلم. के मौके पे तो आपके बहुत से दोस्त होते हैं, आपसे मिलने वाले होते हैं, लेकिन असल में आपका दोस्त और आपका साथी वो होता है कि वो गम के वक्त में आपके आकर आपकी कोई करे, हौसला दे। तो यकीन करें ऐसे लोगों के आने से आपके बढ़ने का गम खत्म तो नहीं हो सकता, लेकिन बहुत बड़ा हौसला लोगों ने दिया है।